एमआर नाइमी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आप सभी देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, क्या आप तारीख़ी शहर पोम्पई और उसकी तबाही के बारे में जानते हैं? इस तारीख़ी शहर के बारे में आता है कि मुहक़्क़िक़ीन इस तारीख़ी शहर को क़ब्ल 2000 साल से तलाश कर रहे हैं, लेकिन इसका कोई नामो निशान नहीं मिल पा रहा। लेकिन अचानक एक दिन इसकी हकीकत सामने आ जाती है। इस तारीख़ी शहर के बारे में रिवायतों में आता है कि ये शहर कौम लूत से भी ज़्यादा बदकार था। जिस तरह कौम लूत के बुरे किरदार की बुनियाद पर अल्लाह पाक ने उन लोगों पर पत्थरों की बारिश नाजिल फरमाई, इसी तरह इस शहर पोम्पई के लोगों पर भी अल्लाह पाक ने अपना सख्त तरीन अजाब नाजिल फरमाया। नाज़रीन ग्रामी, अगर आप तमाम हज़रात भी इस शहर की हकीकत जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आप तमाम हज़रात से बड़े अदब के साथ गुजारिश है कि वीडियो को स्किप ना करें, ताकि कुछ ज़रूरी मालूमात आप हज़रात को भी हासिल हो जाए। तारीख़ी शहर पोम्पई की तबाही के हौलनाक मनाज़िर। 18वीं सदी ईस्वी के एक साल में एक किसान इटली शहर के एक बंजरो वीरान इलाके में रहा करता था। यहाँ पानी एक बड़ी नेमत का दर्जा रखता था। एक दिन उस किसान ने बंजर ज़मीन में कुआं खोदने की ठानी। किसान की तवील मशक्क़त के बाद खोदे गए इस कुएं से पानी तो ना निकला, लेकिन कुछ ऐसा बरामद हुआ जिसकी तलाश सदियों से मुहक्किकीन को जारी थी। एक गुमशुदा शहर, अपने दौर की शानदार बस्तियों में से एक। इस शहर की तलाश माहिरीन को 2000 सालों से थी। ये शहर जिस कदर हैरत अंगेज है, इसी तरह इस शहर की कहानी भी निहायत हैरतनाक है। ये शहर था पोम्पई। पोम्पई एक कदीम रोमी शहर था जो मौजूदा मुल्क इटली के इलाके कंपानिया में नापोली के नज़दीक वाक़ था। ये शहर 7वीं सदी क़ब्ल मसीह के दौरान आबाद हुआ। मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ कौमों के ज़ेर नगी रहने के बाद रोमन एम्पायर के तसल्लुत में आया। फिर इस शहर ने तरक्की की ऐसी मनाजिल तय की कि ये उस वक्त की दुनिया के अजीम तरीन शहरों में शुमार होने लगा। पानी के तालाब, क्लब, बेकरियाँ, कुशादा सड़कें, वाटर सप्लाई की स्कीम, लाइब्रेरी, कम्युनिटी सेंटर, अस्पताल, घोड़े बांधने के जदीद अस्तबल, 2 मंजिला मकानात और मकानों के पीछे छोटे छोटे लान और उनमें नसब फव्वारों ने इस शहर को जन्नत बना दिया था। ये दुनिया का पहला शहर था जिसमें ज़ुबैरा क्रॉसिंग शुरू हुई थी। यहीं से क्रीम केक ईजाद हुआ था और यहीं से इज्तिमाई गुस्ल खानों या हम्माम के तसव्वुर ने जन्म लिया था। ये रोमन एम्पायर के बड़े तिजारती शहरों में से एक था, लेकिन दौलत की फरावानी के बाद रफ्ता रफ्ता इस शहर की पहचान तब्दील होने लगी। इज्तिमाई गुस्ल खाने या इज्तिमाई हम्माम बेहयाई के मराकज़ बनने लगे। चंद दहाइयों बाद ये बेहयाई इस शहर का आम मिजाज बन गई। अब इस शहर की पहचान ज़रई, तिजारती या सनाती शहर की न रही, बल्कि अब ये एक बड़े आज़ाद मुआशरे, फ्री सोसाइटी का शहर बन गया। किसी पाबंदी, किसी रोक टोक, हर किस्म के कानूनी व समाजी बंधनों से आज़ाद, खुले आम जिनसी ताल्लुकात इस शहर की खास पहचान बन गए। यहाँ कारोबार था सिर्फ और सिर्फ जिस्मों का और लज्जतों का, शराब नोशी का और ज़िना का। नाज़रीन ग्रामी, आपने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का वाक़या तो ज़रूर सुन रखा होगा। जब वो कौम हम जिन्स परस्ती की लानत में मुब्तला हो गई तो उस कौम पर पत्थरों की बरसात करके उन्हें नेस्त व नाबूद कर दिया गया। ऐसा ही कुछ मुआमला पोम्पई के साथ भी हुआ था। पोम्पई शहर जिनसी सरगर्मियों और गैर अखलाकी हरकतों में कहीं आगे निकल चुका था। यहाँ औरतें औरतों से, मर्द मर्दों से, यहाँ तक के जानवरों के साथ जिनसी ताल्लुकात बनाना भी आम हो गया था। जिस्म फरोशी इस शहर का बुनियादी पेशा और माईशत का अहम सुतून बन चुका था। सिर्फ औरतें ही नहीं, बल्कि कई तंदुरुस्त मर्द भी इस काम में पेश थे। गुलामों के साथ साथ आम शहरियों की एक बड़ी तादाद इस पेशे से वाबस्ता थी। अवाम के साथ साथ शहर के अशराफिया हजरात यानी मुअज़्ज़ज़, यानी उस शहर के उमरा, अफसरान और अक्सर वज़रा या तो अपने अपने कुब्बा खाने के मालिक थे या फिर जिस्म फरोश गुलामों की तिजारत में मुलव्विस। जो इंसान जिस्म फरोशी और गुनाहों की इस लानत में ज़्यादा मुब्तला होता, पोम्पई शहर में वो उतना ही ज़्यादा अहमियत का हकदार था और उतना ही ज़्यादा अजीज उस इंसान को माना जाता था। बड़े बड़े रोमन अफसरों की बेगमात आज़ादाना ताल्लुकात की इस लानत में पड़ी हुई थी। इस पर शर्म तो दरकनार, उल्टा फख्र किया जाता था। इस शहर के खंडरात से मिलने वाली तस्वीर इस कदर बेहुदा और फहश हैं कि लोग इन तस्वीर को देखकर
اپنے کانوں پر ہاتھ لگا لیتے ہیں۔ پومپئی شہر کی دیواروں پر لکھی غیر اخلاقی و غیر فطری شاعری کی مثال ماضی و مستقبل کہیں نہیں ملتی۔ ماہرین کی ترجمہ کی گئی عبارتوں کے مطابق دیواروں پر کنندہ تحریریں دراصل اس قوم کے چند شاعروں کی شاعری ہے جو انہوں نے فطرت کے اصولوں کے خلاف عمل کے حق میں کی تھی۔ دیواروں پر تحریر دیگر فقرے بھی انتہائی شرمناک اور انسانیت سوز تھے، جن سے پومپئی کے باسیوں کی اخلاقی گراوٹ اور جنسی رجحان کی منفیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ اس شہر کے لوگ آزاد جنسی تعلقات کے ساتھ ساتھ مردوں اور عورتوں کی ہم جنس پرستی کی بدفعالیوں میں جانوروں کی حدود سے بھی گر چکے تھے۔ ایک آتش فشاں پہاڑ یعنی ماؤنٹ ویسویس کے دہانے پر واقع ہونے کے باوجود یہ شہر ہر قسم کے خطروں سے بے نیاز اپنی رنگ رلیوں میں مصروف تھا۔ 79 عیسوی میں اس قصبے کے قریب واقع ویسویس کا آتش فشاں پہاڑ سے لاوا پھوٹ پڑا۔ یہ آتش فشاں اس قدر شدت سے پھٹا کہ آسمان میں دور دور تک اس کی راکھ اور پتھر اڑنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے کچھ ہی دیر میں لاکھوں ٹنوں وزنی دہکتی راکھ پومپئی شہر پر آ گری۔ پومپئی شہر کی 20,000 افراد موقع پر ہلاک ہو گئے۔ 3 دن تک اس شہر پر یہ آتش فشاں پہاڑ آگ اور لاوا اگلتا رہا اور اس شہر کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ اس دور کا انتہائی ترقی یافتہ یہ شہر 4 سے 6 میٹر 13 سے 20 فٹ راکھ کے نیچے دفن ہو گیا۔ ناظرین گرامی، لاوے کے ٹھنڈا ہونے کے بعد اس مقام کی تلاش ناممکن ہو گئی کہ یہ شہر کس جگہ آباد تھا۔ کئی صدیوں تک یہ علاقہ صرف اور صرف راکھ کا ڈھیر بنا رہا۔ 1748 عیسوی میں ایک دن یہ شہر حادثاتی طور پر دریافت ہو گیا۔ کھنڈرات کی کھدائی کے ماہرین نے دیکھا کہ اس کے تھیٹر، کھیل کے میدان، مارکیٹیں اور سوئمنگ پولز جو کہ تو حالت میں موجود تھے۔ یہ عذاب اس شہر کے مکینوں پر اس وقت نازل ہوا کہ جب ان کی اکثریت گناہ آلود سرگرمیوں میں ملوث تھی۔ اس شہر کی دریافت کے بعد کھدائی کی گئی تو ماہرین آثار قدیمہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے تھے کہ لوگ مردہ حالت میں محفوظ ہیں اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے قدرت نے غیر اخلاقی حرکتیں کرنے والی اس قوم کو آنے والی دنیا کے لیے نشان عبرت بنا دیا ہو۔ جو شخص جس حالت میں تھا اسی حالت میں رہ گیا۔ آج بھی جب پومپئی کے باقیات دریافت ہوتی ہیں تو وہاں کے رہنے والوں کی لاشیں بے گور و کفن اسی حال میں ملتی ہیں جس میں وہ اپنے آخری وقت میں موجود تھے۔ ان سے پتہ چلتا ہے کہ بڑی تعداد میں لوگ، مرد عورتیں بدفعلیوں میں مصروف تھے۔ کئی گھروں میں روزمرہ معمولات زندگی کے آثار بھی ملتے ہیں جو کہ تو ایسے ہی رکے ہیں جیسے کسی نے اچانک انہیں ساکت کر دیا ہو، انہیں روک دیا ہو۔ اس شہر کا زیادہ تر حصہ دریافت کر لیا گیا ہے، کھدائی ابھی جاری ہے۔ پومپئی کی پختہ سڑک پر چلتے ہوئے ہر گھر میں موجود کچن، باغات اور چشموں کو بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس شہر میں صاف پانی کی فراہمی اور نکاسی، آب سے لے کر زندگی کی ہر آسائش موجود تھی۔ یہاں کے لوگوں کا شمار اس خطے کے امیر ترین لوگوں میں ہوا کرتا، لیکن افسوس کہ ان ناقدروں نے اپنے پروردگار کی نعمتوں کا انتہائی غلط استعمال کیا اور آئندہ آنے والی قوموں کے لیے ہمیشہ کے لیے نشان عبرت میں تبدیل ہو گئے۔ ناظرین گرامی، ہمیں کبھی بھی اللہ پاک کی نعمتوں کا غلط استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ پاک نے نعمتیں عطا کی ہیں تو ان پر اللہ پاک کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، ان نعمتوں کا ذکر کرنا چاہیے، جیسا کہ خود باری تعالیٰ نے کلام مقدس کی ایک آیت میں ارشاد فرمایا ہے، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ۔ میرے بندو، میری دی ہوئی نعمتوں پر اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تم کو اور زیادہ عطا کروں گا۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ پاک پروردگار نے تنبیہ بھی فرما دی، اپنے بندوں کو آگاہ بھی فرما دیا ہے، میرے بندو اگر تم نے میری نعمتوں کو جھٹلایا، ان کا غلط استعمال کیا تو یاد رکھنا ان عذابی لشدید، میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے۔ یہی ریزن ہے کہ ان لوگوں نے اپنے پاک پروردگار کی نعمتوں کا غلط استعمال کیا تو اللہ پاک نے ان تمام کو نیست و نابود کر دیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ پاک کی نعمتوں پر شکر ادا کریں اور اللہ پاک کی دی ہوئی نعمتوں کی ویلیو کریں، ان کا ادب و احترام کریں اور ان کا غلط استعمال نہ کریں، اور اللہ پاک کو ہمیشہ یاد رکھیں اور اللہ پاک کی ان نعمتوں کا ذکر کرتے رہیں۔